बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वाले साथियों अस्सलाम वालेकुम। एक अनदेखे वायरस ने इस दुनिया में धूम मचा दी। नामवर डॉक्टर फेल, एटमी ममालिक फेल, नाकाबिले तस्कीर इजादात करने वाले फेल, चाँद पर अपनी बाजरिया मशीनरी पहुंचने वाले फेल। ऐसा क्यों है कि ये एक अनदेखा वायरस कंट्रोल में क्यों नहीं आ रहा? ये बिल्कुल कंट्रोल में आ सकता है। इसकी वजह क्या है कि ये हमारे अक्लों पर पर्दे पड़ गए हैं। उसकी एक ही वजह है साथियों कि हमारी अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात से दूरी है। हमने कुरान का वो सबक भुला दिया जो हमारे असलाफ ने पढ़कर इस दुनिया को नाकाबिले तस्खीर दुनिया को फ़तह किया। साथियों, इसके पीछे जहाँ बहुत सारी वजूहात है वहाँ हमारा कौल और फ़ेल में तज़ाद है। आज हम रमज़ान शरीफ आता है तो उसमें आपने ज़्यादा सवाब के चक्कर में लोगों की मदद कर देते हैं ताकि एक नेकी के बदले 70 नेकियां मिल जाएं। लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि पूरा साल जिनको हम रमज़ान में नवाजते हैं उनका पूरा साल क्या हाल होता है। साथियों, अगर इस वबा से बचना है तो आप रजू करें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पर कि सदका बुरी बलाओं को और बुरी मौत को टालता है। इस अनदेखे वायरस में जिसका शिकार जो हो जाता है उसको ना माँ, ना बाप, ना मोहल्ले वाले, ना अहले इलाका उसकी नमाज जनाजा में भी शिरकत नहीं करते। ऐसा किस वजह से है? ये इस वजह से है कि अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात हमें पुकार रही है, आओ मेरी तरफ, आओ मेरी तरफ। और जो भूला हुआ सबक है उसको याद कर लो और मैं अल्लाह जो हर चीज़ पर दस्तरस रखता हूँ, अगर तुम मेरी तरफ लौट आए तो मैं इस ना अनदेखे वायरस को और बड़ी बड़ी बलाओं को तुमसे दूर कर दूँगा। साथियों, अल्लाह तबारक व तआला रात के हर पहर में अपने फरिश्ते के ज़रिए एक आवाज़ लगाते हैं कि कोई है मुझसे बख्शिश मांगने वाला, कोई है मुझ अल्लाह से मदद मांगने वाला, कोई है अपने परवरदिगार को बुलाने वाला। मैं परवरदिगार वादा करता हूँ जिसने 2 आंसुओं के टोकन के साथ मुझे पुकारा, मैं उसकी पुकार ज़रूर सुनूंगा, तंग दस्त को खुशहाल बना दूंगा। साथियों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा की मजलिस में तशरीफ़ फरमा थे। आप उनको एक वाक़या सुना रहे थे कि बनी इसराइल की कौम में एक शख्स परिंदों का शिकार करता था और जो परिंदे अंडे देने वाले होते थे उनके अंडे चुरा लिया करता था। वो शख्स जंगल में गया और एक चिड़िया के उसने अंडे चुराए। उस चिड़िया ने अल्लाह तबारक व तआला की तरफ देखा और अर्ज़ की, या अल्लाह, इसने मेरे अंडे चुरा लिए हैं जिसमें से बच्चे तकरीबन निकलने ही वाले थे। ऐ मेरे परवरदिगार, इसको तबाह कर दे। आवाज़ आई, ऐ चिड़िया, तू बेफिक्र हो जा, मैं अपनी रहमत से तुझे और नवाज दूँगा, तुझे और अंडे दे दूँगा और उसमें से बच्चे भी निकल आएंगे। हाँ, अगर इस शख्स ने दोबारा ऐसी जसारत की तो मैं इसको तबाह बर्बाद कर दूँगा। साथियों, ये वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम को सुना रहे हैं। फिर गर्मियों का मौसम आया, चिड़ियों ने अंडे दिए, परिंदों ने अंडे दिए। वो शख्स अपने घर से निकला, एक रोटी बांध कर अपने लिए रास्ते में जाता है तो एक बुज़ुर्ग नज़र आते हैं नहर के किनारे बैठे हुए। वो सवाल करते हैं कि बेटा, मुझे भूख लगी है, खाना खिला दे। वो अपनी रोटी पूरी की पूरी उस बुज़ुर्ग को खिला देता है और अपनी नापाक जसारत को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए उसी जंगल का रुख करता है। और महज इत्तेफाक देखिए कि वो उसी चिड़िया के घोंसले में पड़े हुए अंडों को दोबारा उठा लेता है। जब वो अंडे उठाता है, चिड़िया दोबारा आसमान की तरफ देखती है तो अल्लाह तबारक व तआला का फरमान जारी होता है कि ऐ चिड़िया, हम अपने वादे की खिलाफ वर्जी नहीं किया करते, लेकिन हमने अपने बंदों के लिए ये ख़ास करम किया है कि जिस दिन जो सदका देता है उस दिन हम उसको बर्बाद नहीं किया करते। दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये वाक़या सहाबा इकराम को सुनाया तो सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अगर हमारे पास सदका देने के लिए कुछ भी ना हो तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे सहाबा, सदका दो, ख्वाह एक खजूर की गुठली के बराबर ही क्यों ना हो। अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अगर इतनी भी इस्तात नहीं है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत को जोश आया। आपने फरमाया, अगर ताकत नहीं रखते तो जाओ जाकर अपनी माँ को मुस्कुरा कर देख लो, ये भी सदका है। अपने बच्चों को अपने खर्चे पर ही पालना आपकी ज़िम्मेदारी है, लेकिन
اگر اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت اچھی کرو گے، اپنے خرچے پر ان کو پالو گے، تو یہ بھی صدقہ ہے۔ راستے میں پڑی ہوئی کوئی چیز ہٹا دو گے جو انسانوں کو تکلیف دے رہی ہے، تو آقا نے فرمایا کہ یہ بھی صدقہ ہے۔ غرض کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کی اتنی وسعت بیان کی کہ صدقہ ہر ایک کے حصے میں آ گیا۔ آپ نے فرمایا کہ اپنے مسلمان بھائی سے مسکرا کے مل لیں، یہ بھی صدقہ ہے۔ آپ نے فرمایا اپنے پڑوسی سے اچھے طریقے سے بات کر لیں، یہ بھی صدقہ ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرو، یہ بھی صدقہ ہے۔ اگر کسی کی 2 بیٹیاں ہیں تو وہ جنت میں میرے ساتھ اس طرح ہوگا، دونوں انگلیوں کو اس طرح کر کے دکھایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی بخشش کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہر آرڈر پاس کروا لیا، ہر نوٹیفیکیشن پاس کروا لیا، ہر حکم پاس کروا لیا۔ بس بخشش کا ذریعہ اور بخشش کا بہانہ تلاش کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ اللہ نے ہمارے گھر میں ہماری بخشش رکھ دی کہ ہم اپنی والدہ کو دیکھیں، بخشش اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے اتنی آسانیاں پیدا کر دیں کہ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 27ویں کی شب میں صحابہ کرام کو درس دے رہے تھے کہ آج کی رات بہت بابرکت رات ہے، اس بابرکت رات میں جو صدقہ دیتا ہے اس کی بخشش یقینی ہے۔ ایک صحابی گھر میں گئے اور رستے میں سوچتے ہوئے جا رہے ہیں کہ پروردگار آج کی رات تو بہت پاک رات ہے، لیل و نہار ہے، میرے پاس صدقہ دینے کے لیے کچھ بھی نہیں۔ جب گھر پر پہنچے تو سوچتے ہیں کہ اے میرے پروردگار فلاں شخص میرے ساتھ لڑا تھا، فلاں شخص نے میرے ساتھ زیادتی کی تھی، اے اللہ اس زیادتی کو میں معاف کرتا ہوں، اس کو میرا صدقہ سمجھ کے قبول فرما لے۔ صبح جب وہ شخص آیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے شخص تیرا رات والا صدقہ اللہ کو بہت پسند آیا۔ آج اگر ہم اپنی بچت چاہتے ہیں، ہم پریشانیوں سے بچنا چاہتے ہیں، اس موذی وائرس سے بچنا چاہتے ہیں، تو ہمیں واپس لوٹ کر اللہ کی طرف آنا ہے۔ ہمارا جو طرز عمل ہے وہ نہایت ہی خراب ہوتا جا رہا ہے کہ ہم رمضان سے پہلے ملنے والا خربوزہ 100 روپے کا 3 کلو رمضان کے پہلے روزے میں 80 روپے کا دیتے ہیں۔ ہم دودھ میں پانی اس کے چوتھے حصے کے برابر ڈالتے ہیں۔ ہم 3 روپے والا ماسک 50 روپے کا بیچتے ہیں۔ ہم گیس کا آکسیجن گیس کا سلنڈر اس کی ڈبل ٹرپل قیمت پر بیچتے ہیں۔ ہم پٹرول کی قیمت کم ہونے پر اپنے رکھے ہوئے پٹرول کو بند کر دیتے ہیں تاکہ وہ بلیک میں مہنگا بک جائے۔ اگر ہمارا یہی طرز عمل رہا تو خدا کو تو ہم نہیں منا پائیں گے۔ ایک اندیکھے وائرس نے ہمارا یہ حال کر دیا تو سوچیں ٹیڈی دل موجود ہے، سوچیں قحط جیسی صورتحال نہ ہو جائے۔ اگر آج ہم دوسرے کا خیال رکھیں گے، اللہ نے اسی لیے تو صدقے کا حکم دیا کہ اور جو ہم نے مال تمہیں دیا اس میں دوسروں کا حصہ ہے۔ صدقے کی حقانیت یہ ہے کہ غریب تک خوراک پہنچ جاتی ہے۔ اللہ کی ذات بڑی غفور رحیم ہے، کسی کو زیادہ نوازتی ہے، کسی کو کم نوازتی ہے۔ جس کو زیادہ نوازتی ہے اس کا اتنا ہی بڑا امتحان ہے۔ آج اگر ہم نے اس موذی مرض سے نجات حاصل کرنی ہے تو آقا علیہ السلام کے قول کے مطابق صرف اس کا ایک ہی حل ہے، صدقہ دیں، صدقہ دیں اور صدقہ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس بات کی توفیق دے۔ ساتھیوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر اچھی بات کو آگے پہنچانے والے کا منہ سلامت رہے۔ ساتھیوں، اگر یہ بات آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو شیئر کیجئے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔